तासुर है क्योंकि अमेरिका सी पैक नहीं चाहता, उसने इंटरनेशनली भी कैंपेन शुरू की हुई है और प्रेशर डाल रहा है पाकिस्तान पर कि वो ना मंसूबे करे सी पैक के। इसको वो हमेशा से उनके डिप्लोमेट्स कहते रहे हैं कि जनाब ये तो पाकिस्तान के लिए बड़े नुकसानदेह है। आसिम सलीम बाजवा साहब को तब्दील किया गया। उमर हयात बहुत ज़्यादा जो चाइनीज़ जो थे उनको बड़े तहफ़्फ़ुज़ात थे क्योंकि सी पैक स्लो हो रहा है, और एक चाइनीज़ कंपनी ने ख़त भी लिखा कि FBR ने जो एग्जम्पशंस उनको देनी थी, जो कानून के मुताबिक जिसके वो अहल थे, वो एग्जम्पशन देने से इनकार कर दिया, जिसकी वजह से जो दरिया जेलम पर जो नीलम जेलम पर जो एक 750 मेगावाट का जो पावर प्रोजेक्ट है वो डिले का शिकार हो रहा है, डैमेजेस पड़ रहे हैं उनको, और बड़ा उन्होंने इस पर शिकायत की। ये भी एक वजह थी, लेकिन अमूमी तौर पर ये तासुर एक था कि सी पैक को चलाने के लिए पाकिस्तान की तरफ से इस अथॉरिटी का वो बंदा होना चाहिए जो कॉर्पोरेट सेक्टर को समझता हो, क्योंकि इस पे चाइनीज़ कंपनियों के साथ एक निगोसिएशन इन्वॉल्व थी। छोटी छोटी जो तफसीलात हैं जो बिल्कुल कॉर्पोरेट सेक्टर के जो माहिर लोग हैं वो कर सकते हैं, तो ये सब कुछ ज़रूरी था। आसिम सलीम बाजवा साहब जो हैं वो मुस्ताफ़ी हो चुके हैं सी पैक अथॉरिटी से, और वज़ीर आज़म इमरान खान ने खालिद मंसूर को जो है वो मुआविन खुसूसी बराए सी पैक उमूर जो है वो उनकी तैनाती की मंजूरी दे दी है और बाकायदा नोटिफिकेशन भी हो चुका है। अब जो हालात हमें नज़र आ रहे हैं उन हालात में अगर देखा जाए तो जो एक खालिद मंसूर साहब की तैनाती अमल में लाई गई है, जैसे कि आपने कहा कि कॉर्पोरेट सेक्टर से बंदा होना चाहिए, तो ये कॉर्पोरेट सेक्टर से ही इनका ताल्लुक़ है। ये हब्को के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर रहे हैं और सी पैक के जो मेजर प्रोजेक्ट्स हैं उनके अंदर जो है वो पहले से ही इन्वॉल्व रहे हैं। अब दोबारा जब इनको बाकायदा तौर पर ये ज़िम्मेदारी तफवीज़ कर दी गई है माविन खुसूसी बराए सी पैक उमूर, तो यकीनी तौर पर इससे जो है वो बेहतरी की उम्मीद है। लेकिन जिस वक्त ये फैसला किया गया था आसिम सलीम बाजवा साहब को बनाने का, तो एक तासुर ये उभरा था कि जी अब ये तो इसकी जो ओनरशिप है वो पाकिस्तान की फ़ौज ने ले ली है, पॉलिटिकल गवर्नमेंट्स आएँ, पॉलिटिकल गवर्नमेंट्स जाएँ। आसिम सलीम बाजवा साहब जो हैं वो इसलिए आए हैं कि ये बिल्कुल एक एश्योरेंस होगी चाइना को कि इस अथॉरिटी को जो है वो हैंडल कर रही है पाक फ़ौज, क्योंकि बहरहाल ये एक साबिक कोर कमांडर और DG ISPR रहे और जनरल बाजवा साहब के बड़े करीब ये समझे जा रहे थे। तो ये फिर उस तासुर के बारे में उमर हयात आप क्या कहेंगे? अब वो उसका क्या होगा अब इसकी ओनरशिप के हवाले से? अभी भी ये फिर अब किसके पास है इसकी ओनरशिप? देखिए, अब यकीनी तौर पर जब आसिम सलीम बाजवा साहब मुस्ताफ़ी हो चुके हैं और आपने जैसे कि बताया कि असद उमर के बड़े करीबी साथी रहे हैं खालिद मंसूर साहब, तो अब ऑनरशिप जो है वो वजारत मनसूबाबंदी के पास आ गई। लेकिन अब दोबारा एक स्टेयरिंग कमेटी जो है वो कुछ अर्सा कबल वजूद में लाई गई है, और उस स्टेयरिंग कमेटी का कल इजलास भी हुआ है जो वज़ीर तरक्की मनसूबाबंदी हैं असद उमर की ज़ेर सदारत, और अब बाकायदा तौर पर उस जो रिव्यू कमेटी थी उसको स्टेयरिंग कमेटी का नाम देकर दोबारा फंक्शनल कर दिया गया है। लेकिन जो इस वक्त पाकिस्तान को सी पैक के हवाले से सबसे जो अहम मसला दरपेश है वो यकीनी तौर पर अहम है, क्योंकि ज्वाइंट कोऑर्डिनेशन कमेटी जो कि राब्ता कमेटी है, सी पैक के हवाले से मुझे ये कन्फर्म कीजिएगा, सोर्सेज ये बता रहे हैं कि पाकिस्तान ने कई दफ़ा रिक्वेस्ट की है कि वो इजलास बुला लिया जाए, लेकिन चाइना की तरफ से ये कहा जा रहा है कि आप जिन लोगों ने दासू डैम पर हमला किया, यानी चाइनीज़ पर हमला किया, दूसरे लोगों पर, हमें वो पहले मुल्ज़मान दें, सिक्योरिटी का प्रॉपर बंदोबस्त करें। अगर आप वो नहीं कर सकते तो हम उस मामले, तो फिर ये शुरू नहीं हो सकता। और फिर ये भी खबरें आ रही थी, आज भी ये चीज़ चल रही है कि तकरीबन 3600 मेगावाट के बिजली के 5 जो मंसूबे हैं वो ताख़ीर का शिकार हैं, और इसमें एक कैरेट कंपनी जो है हाइड्रो पावर, उन्होंने लेटर भी लिखा कि 18 जुलाई को FBR ने उनका वो रिजेक्ट कर दिया, उनको जो एग्जाम्पशन थी जो कानून के तहत उनको मिलनी थी, और वो बहुत सारी चीज़ें इससे पहले इंपोर्ट कर चुके और उस पर उन्होंने टैक्स नहीं दिया, लेकिन अब जो सूरत हाल हुई है उसकी वजह से उनको नुकसान हो रहा है। तो ये सारी चीज़ें थी इन द बैकड्रॉप जिसमें आसिम सलीम बाजवा साहब का रिमूवल हुआ है। जो 10th JCC है यानी ज्वाइंट कोऑर्डिनेशन कमेटी जो कि सी पैक पर है, उसका इजलास मुलतवी होना 16 जुलाई को ये इजलास होना था, लेकिन 14 जुलाई को जो है वो दासू इंसिडेंट हुआ, और दासू इंसिडेंट के बाद जो है वो ये इजलास जो है वो मुलतवी हुआ, और ये इजलास चीनी साइड के इमा पर जो है वो मुलतवी किया गया। और अब पाकिस्तान की जानिब से बार बार रिक्वेस्ट की जा रही है कि इस माह के आखिर में जो है वो इस इजलास को बुलाया जाए और सी पैक के जो दूसरे फेज़ के जो मंसूबे हैं उन पर काम शुरू किया जाए। लेकिन हम देख रहे हैं कि सी पैक
کے حوالے سے جو چائنیز سائڈ ہے وہ باقاعدہ طور پر پاکستان کی اس پیشکش کو مسترد کر چکی ہے بار بار، اور مشکل ہے کہ آئندہ 2 ماہ تک بھی یہ اجلاس جو ہے وہ ٹھیک ہے. بلایا ایک جا آخری سکے. سوال، ایک تاثر ہے کیونکہ امریکہ سی پیک نہیں چاہتا، اس نے انٹرنیشنلی بھی کیمپین شروع کی ہوئی ہے اور پریشر ڈال رہا ہے پاکستان پر کہ وہ نہ منصوبے کرے سی پیک کے. اس کو وہ ہمیشہ سے ان کے ڈپلومیٹس کہتے رہے ہیں کہ جناب یہ تو پاکستان کے لیے بڑے نقصان دہ ہے. پھر پاکستان کے اندر جو چائنیز جہاں پر کام کر رہے ہیں وہاں پر دھماکے ہو رہے ہیں، کوششیں کی جا رہی ہیں کہ کسی طرح سے اس کام کو روکا جائے. کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ مختلف اداروں کے اندر وہ لوگ جو امریکہ کے ساتھ تھے انہوں نے بھی کام کو سلو کر دیا. باجوہ صاحب کے اوپر بھی ایک بہت بڑا یہ ایلیگیشن لگتا تھا، بڑا ایک الزام لگتا تھا کہ کیونکہ ان کی جو انویسٹمنٹ ہے وہ ساری امریکہ میں ہے، کہیں وہ بھی کمپرومائز کا شکار نہ ہو جائیں. حالانکہ بڑے آنیسٹ اور بڑے اسٹریٹ فارورڈ وہ آفیسر رہے ساری زندگی، اور اس بات کا کوئی ایویڈنس نہیں ہے کہ انہوں نے اس معاملے میں کوئی دباؤ قبول کیا ہو. لیکن یہ چیز بھی آپ سمجھتے ہیں جو یہ فیصلہ ہوا کہ اب ان کو رخصت لے لینی چاہیے، کچھ کار فرما تھی یہ چیزیں بھی؟ لیکن جو آپ امریکی دباؤ کی بات کر رہے ہیں، امریکی دباؤ جو ہے وہ پاکستان کے اوپر جو ہے وہ مشرف دور سے ہے، چین کے تعلقات کے حوالے سے. اور اب جب سی پیک شروع ہوا تو سی پیک کے بعد جو ہے وہ امریکی دباؤ مزید بڑھتا رہا. اور جو پہلی ناراضگی چائنیز سائڈ کی جانب سے سامنے آئی وہ یہی تھی کہ جب آئی ایم ایف پروگرام میں پاکستان جا رہا تھا تو اس وقت بھی آئی ایم ایف نے وہ ڈاکومنٹس جو ہے وہ جو سی پیک کے معاہدے کے ڈاکومنٹس تھے وہ بھی مانگے، جس پر ان کو پرووائڈ کیے گئے، اور اس پر جو چائنیز سائڈ نے ناراضگی کا اظہار کیا تھا. پھر اس کے بعد ہم نے یہ دیکھا کہ جب پاکستان تحریک انصاف کی حکومت آئی تھی اس وقت عبدالرزاق داؤد کا سٹیٹمنٹ تھا کہ جب انہوں نے یہ کہا کہ ہم جو سی پیک ہے اس پر نظر ثانی کریں گے. یہ چیزیں جو ہے وہ یقینی طور پر چائنیز سائڈ کو جو ہے وہ کھٹکتی رہی. ڈاکٹر صاحب، عاصم سلیم باجوہ صاحب چیئرمین سی پیک اتھارٹی کے عہدے سے مستعفی ہو گئے ہیں، وجوہات کیا ہیں اور کیا اس وقت چونکہ سی پیک پیک پہ ہے پروجیکٹ، اس وقت چھوڑنا مناسب تھا؟ وزیر اعظم صاحب دباؤ میں انہوں نے غالباً یہ بات وزیر اعظم ہاؤس سے بھی میں نے پوچھا کسی سے، وزیر اعظم صاحب سے تو نہیں، لیکن یہ بہت بڑا ہوتا. جی لیکن سی پیک اتھارٹی ابھی تو اس کا بل منظور ہوا ہے 2 سالوں کے بعد کہیں جا کے، 3 سالوں بعد میرا خیال ہے، ابھی کوئی 1-2 مہینے پہلے، اور سی پیک اتھارٹی بنی پوری. اس سے پہلے سی پیک کا کام ہی رکا ہوا تھا. ہم یہاں شور کرتے رہے، ہاتھ جوڑتے رہے کہ خدا را سی پیک کو تیز کریں اور جائیں وہاں پہ گوادر کا دورہ کریں. خیر وزیر اعظم صاحب گئے، اس سے پہلے وہ سی پیک اتھارٹی بنی، اس کو قانونی شکل دی گئی، اور قانونی شکل دی گئی اور ساتھ ہی اس میں یہ ہوا کہ 4 سال کا ٹینیور ہوگا. تو 4 سال کا ایک ٹینیور ہوگا، پھر 4 سال کا دوسرا ٹینیور ہوگا، اور پھر چاہیں تو 1 سال کی وہ ایکسٹینشن لے سکتے ہیں جی اسی عہدے پہ. تو یہ تو 9 سال تقریباً بنتے تھے. تو وزیر اعظم صاحب نے ان سے استعفیٰ لے لیا. وزیر اعظم صاحب وزیر اعظم صاحب نے لیا، یا انہوں نے خود تو وہ نہیں دے سکتے کیونکہ وہ خود تو انہوں نے بنوائی ہے اتنی مشکلوں سے. جب وہ بنی ہے سی پیک اتھارٹی، یہ اسد عمر اور باقی بہت ساری شخصیات جو ہیں وہ ظاہر کانفلکٹ آف انٹرسٹ بھی تھا کہ جی یہ پلاننگ اینڈ ڈیولپنگ اس کے اتھارٹی کے انڈر ہونا چاہیے. لیکن سارا ہو گیا تو پھر اپوزیشن کا دباؤ ہوئی، جو الزامات اور یہ سارا، تو اس میں وزیر اعظم صاحب کو انہوں نے یا تو وہ دل ہار گئے اپنا الزامات کی اس میں آ کے، یا وزیر اعظم صاحب نے ان سے کہا ہوگا کہ یار یہ کوئی خالد منصور صاحب ہے، میرا خیال ہے پتہ نہیں حقوق کی ہیں کدھر کی ہیں، کوئی ان کو اب معاون خصوصی برائے سی پیک اتھارٹی، یہ تو کوئی پوسٹ ہی نہیں ہے. یہ کیا پوسٹ ہے؟ ایک سی پیک اتھارٹی ہے نا، تو یہ معاون خصوصی برائے سی پیک، یہ وزیر اعظم صاحب کو مشورے کون دیتا ہے؟ میں بس اس آدمی کو ڈھونڈ رہا ہوں جو مشورے دیتا ہے. پھر پچھلے 3 سالوں سے بھی زیادہ ہو گیا اب تو، جو وزیر اعظم ہاؤس میں بیٹھ کر مشورے دیتا ہے. ٹھیک ہے، اور پہلے جب اتھارٹی بن نہیں رہی تھی تو اتھارٹی بن گئی، قانونی شکل ہو گئی تو ان سے استعفیٰ کروا دیا، یا ان کو دل ان کا ٹوٹ گیا یا ان سے لے لیا انہوں نے استعفیٰ. لیکن اصل بات تو یہ کہ یہ اپوزیشن کے الزامات تھے. تو اس طرح کا ہونا نہیں چاہیے. وزیر اعظم صاحب کو دیکھیں، سی پیک بہت امپورٹنٹ، اور بہرحال ان کے